अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को कनाडा से एज़ यूजुअल खुशामदीद कहता हूँ और ये उम्मीद रखता हूँ कि मेरे नाज़रीन मेरी आज की वीडियो जो है उसी ज़ौक़ और शौक़ से देखेंगे जैसे पहले देखते रहे हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। नाज़रीन, आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, शुक्रिया। तो नाज़रीन, आइए आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि पंजाब के इलेक्शन जो हैं हो चुके हैं और अब अगला मरहला जो है वो है चीफ मिनिस्टर बनाने का और नया चीफ मिनिस्टर बनने का। इस वक्त जो मौजूदा पंजाब के प्रीमियर या चीफ मिनिस्टर जो हैं वो मियां हमज़ा शहबाज हैं। अब क्योंकि उनके पास जो असेंबली में मेजॉरिटी है वो ज़ाहिरन नज़र नहीं आ रही, लेकिन दर पर्दा क्या सूरत हाल बन रही है, क्या कुछ हो रहा है, इसके बारे में बहुत सी चेमा गोइयाँ हो रही हैं कि मुस्लिम लीग नून जो है क्योंकि इलेक्शन में उनको शिकस्त हुई है और उन्होंने इतनी सीट्स जो हैं प्रोविंशियल असेंबली की हासिल नहीं की जितनी उनको दरकार थी चीफ मिनिस्टर को बरकरार रहने के लिए। इस वक्त जो पोजीशन है वो पीटीआई की पंजाब असेंबली में बेहतर पोजीशन है और उनके जो अरकान असेंबली हैं वो उनके उतने हैं जितने उनको चीफ मिनिस्टर बनाने के लिए दरकार हैं। लेकिन जो चेमा गोइयाँ हो रही हैं, जो ख़बरें मुख्तलिफ मैं चैनल्स देख रहा हूँ, मुख्तलिफ जो तज्ज़िये हैं वो मैं देख रहा हूँ, तो वहाँ से जो ख़बरें मेरे पास कलेक्ट हो रही हैं तो लगता यूँ है कि मुस्लिम लीग नून जो है वो वही हथकंडे जो वो अक्सर इस्तेमाल करती हैं वही कर रही हैं, यानी ख़रीदो फ़रोख्त का बाज़ार जो है वो गर्म है और करोड़ों का जो पैसा है वो लगाया जा रहा है एमपीएस को ख़रीदने के लिए। नाज़रीन, ये वीडियो मेरा बनाने का मकसद ये है कि मैं अपने पाकिस्तानियों से ये कहूँगा कि अगर यही तूफ़ान बदतमीज़ी बार बार होना है और हमारे जो मुक़्तदर हल्के हैं, हमारे जो अस्करी इदारे हैं या हमारे जो आर्मी चीफ़ हैं और उन्होंने यही तमाशा करवाना है तो फिर इलेक्शन करवाने का तो फ़ायदा कोई नहीं है, ये बेमकसद है। क्यों कि एक तरफ से कोर्ट जो है वो डिसीजन देती है कि आप ये जो अक़दाम है वो उठाएं और जो ऑनेस्टी और प्योरिटी है वो हर तरीके से कायम दायम रखें, लेकिन समझ से बाला तर है कि मुल्क जो है वो मुआशी बदहाली का शिकार है। लेकिन ये जो अरकान असेंबली को ख़रीदने के लिए पैसा जो है वो कहाँ से आता है और कौन पैसा लगाता है, कौन से इन्वेस्टर्स हैं, ये जो हमारे अस्करी इदारे हैं इस बात का क्या उनको पता नहीं है? उनको सब कुछ पता है, लेकिन बिल्ली की तरह जब बिल्ली आती है तो कबूतर जो है वो आंखें बंद कर लेता है। तो ये ऐसे कब तक चलेगा? इसलिए जब ये मैंने सारे तज्ज़ियात सुने तो मुझे अफसोस भी होता है कि अगर यही पैसा जो है लोगों के पास, जो पाकिस्तान के करता धरता हैं, उनके पास इतना पैसा है, करोड़ों रुपया वो एमपीएस को ख़रीदने के लिए लगा रहे हैं, तो क्या इसका कोई तोड़ नहीं है? क्या इसका कोई सद्दे बाप नहीं है? अगर यही कुछ मुल्क में होना है तो मुल्क में सुधार कैसे आएगा, मुल्क में बेहतरी कैसे आएगी? फिर तो इमरान खान को चाहिए कि वो
اپنی الگ حیثیت میں یہ اس گدلے سسٹم سے، اس گند سے روح گردانی کر لیں. کیوں کہ اگر دوبارہ پھر انہی لوگوں نے آنا ہے، انہی کرپٹ لوگوں نے آنا ہے، جس طرح سے فیڈرل میں کرپٹ حکومت اور کرپٹ لوگوں کا ٹولہ، سٹوجز کا ٹولہ جو ہے وہ حکمرانی کر رہا ہے. اگر اسی طرح سے کرنا ہے تو پھر تو ملک میں بہتری نہیں آئے گی. اسی غیر یقینی صورتحال کی وجہ سے میرے پاکستانیوں، آپ دیکھ لیں چند دنوں میں جو US ڈالر ہے اس کا جو گراف ہے وہ اوپر جا رہا ہے اور ہمارا جو روپی ہے وہ ڈکلائن کا شکار ہے. تو ناظرین، جب یہ انسرٹینٹی، پولیٹیکلی انسٹیبلٹی ملک میں ہوگی تو معاشی بدحالی جو ہے وہ کبھی ختم نہیں ہو سکتی. اور یہ ہمارے اپنے ہی لوگ ہیں، ہماری اپنی ہی قوتیں، ہماری اپنی ہی انٹرنل طاقتیں ہیں جو یہ سارا کھیل کھیل رہی ہیں. اگر ابھی بھی آرمی سٹاف جو ہمارے آرمی چیف ہیں، اگر وہ چاہیں تو اس صورتحال کو بہتری کی طرف لے جایا جا سکتا ہے. اور یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے، جو کہ ان کو آلریڈی پتہ ہوگا کہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے اور MPs کو پیسہ کس طرح سے دیا جا رہا ہے. تو ناظرین، یہ جو ہارس ٹریڈنگ ہے، یہ تو پچھلے کئی سالوں سے یہی تماشا چل رہا ہے. اسی کی وجہ سے جو MPs تھے وہ نااہل ہوئے تھے اور دوبارہ الیکشن کروائے گئے تھے. اگر پھر یہی کچھ ہونا ہے تو پھر نہ تو الیکشن بہتر ہے اور نہ ہی وہاں پہ کوئی نیا آدمی، کوئی نیا شخص، کوئی نیا چیف منسٹر وہاں پہ چاہیے. یہی حکومت، یہی چیف منسٹر اگر اسی طرح سے پیسہ لگا کے میاں حمزہ شہباز دوبارہ منتخب ہو جائیں گے تو پھر یہ بدبختی ہے ہمارے پاکستانیوں کی اور ہمارے ملک کی. لیکن ملک ایسے نہیں چلتے. اگر ایسے ہی ملک کو چلانا ہے تو پھر ناظرین آپ کو غلامی کر لینی چاہیے. آپ اسی قابل ہیں کہ آپ امریکہ کی غلامی ہی کر سکتے ہیں. کیوں کہ اگر امریکہ کی غلامی کریں گے تو آپ کو کم از کم پیسہ مل جائے گا اور آپ کی اکانومی جو ہے قدرے بہتر ہو جائے گی. اگر آپ نے خودداری دکھانی ہے تو میرے پاکستانیوں، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہارس ٹریڈنگ جو ہے وہ ملک میں نہ ہونے دیں. جس طرح سے آپ نے عمران خان کو منتخب کیا ہے اس کے ارکان اسمبلی کو پنجاب اسمبلی میں، اسی طرح سے اب PTI کا جو چیف منسٹر ہے چودھری پرویز الہی، اس کو بھی میجورٹی سے کامیاب کروانا میرے پاکستانیوں یہ آپ کا اولین فرض ہے. اسی میں ہماری بہتری ہے، ہمارے ملک کی بہتری ہے اور ترقی بھی ہمارے ملک میں اسی طرح سے ہو سکتی ہے. اگر ملک میں ڈس آنیسٹی اور ہٹر بھونگ اور جو بے یقینی کی صورتحال ہے اگر وہ باقی رہے گی تو پھر اسی طرح سے ملک جو ہے وہ پستی کی طرف جائے گا. تو ناظرین، جاتے جاتے میری پاکستانیوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ملک کا خیال کریں، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان آپ کے ملک کے لیے بہتر ہے تو آپ بھرپور طریقے سے اس کو سپورٹ کریں اور چودھری پرویز الہی کو کوشش کریں آپ اسمبلی میں کامیاب کروانے کی، اور ہمیشہ ہارس ٹریڈنگ کی مخالفت کریں اور اس کے خلاف جو ہے وہ آواز اٹھائیں. تو ناظرین، یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو جو کہ کینیڈا سے میں نے اپنے معزز ناظرین کے لیے بنائی تھی. اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا سے اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.